हाय दोस्तों अभी बात करते हैं जो बात दिल को छू जाए वो अक्ल को खोलते हैं। यानी वो बात, वो नसीहत इंसान को समझ आ जाती है, लेकिन उस नसीहत को देने के लिए, बात को समझाने के लिए अंदर प्यार होना चाहिए, यानी खुदा वाली फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए। ये जो ज्ञान है, ये जो तलकीन है, अच्छी तलकीन लोगों की इस्लाह के लिए वो खुदा की तरफ से आती है। लेकिन दोस्तों, हम उस बदनसीब माशरे का हिस्सा हैं जहाँ हर एक इंसान की परवरिश एक ज़ोर ज़बरदस्ती वाले तौर तरीक़ों से किया जाता है। यानी डराओ, धमकाओ, हर एक चीज़ पे झाड़ो, नीचा दिखाओ, नीचा करो, यानी शर्मिंदा करो, ज़ेर करो, हर तरह से इंसान को तोड़ दो। उसकी जो पूरी एनर्जी है उसको ब्रेक करो, उसकी पूरी कुव्वत को ख़त्म कर दो। और ये सिलसिला इंसान के साथ बचपन से ही शुरू होता है, फिर चलता रहता है जब तक इंसान ज़िंदा है। यानी बच्चों को भी सिर्फ डराओ, धमकाओ अपनी छोटी छोटी चीज़ों के लिए, यानी कि कोई बड़ी बड़ी बातों के लिए, छोटी छोटी चीज़ों के लिए, या बच्चों की कोई गलती सामने आ जाए बस फिर बच्चे गुनहगार हैं। फिर बड़े जो हैं एक ज़िद पकड़ के रख लेते हैं, अब हर टाइम उन बच्चों के साथ ये करना है, वो करना है, उसको ऐसे झाड़ना है, जिसे मौके का तलाश कहते हैं, झाड़ने के लिए कि अब हम इसको सीधा करेंगे। बच्चों को यानी सीधा करना है, और सीधे करने में उम्रें लग जाती हैं, सीधा कुछ नहीं होता। क्यों? तरीके गलत हैं। ये जो डराने धमकाने वाला सिस्टम क्या नुकसानात लेके आता है, ये मैं बताती हूँ आपको। ये बच्चों के साथ, छोटे छोटे बच्चों के साथ, नादान नासमझ बच्चों के रेप क्यों होते हैं? उनको डराया धमकाया जाता है, इसीलिए इन बच्चों के साथ रेप होता है। वो किसी को कुछ बता भी नहीं पाते, इवन उनकी कंडीशन ख़राब तो होती है, लेकिन डर के मारे कुछ नहीं बताते, कुछ और बोल देते हैं। इसी तरह बड़ों के साथ ज़्यादतियाँ क्यों होती हैं? क्यों उनको इमोशनली ट्रैप किया जाता है, उनके जिस्मों का फ़ायदा उठाया जाता है। तो ये चीज़ अब इस माशरे में आम हो चुकी है। बहुत सारे केसेस मैं हैंडल करती हूँ, बहुत सारे केसेस। इन कानों ने बहुत सुन लिया, इन आँखों ने बहुत देख लिया, इस दिल ने बहुत सह लिया। होता है ना, उनके ऊपर असर होता है जिसके अंदर इंसानियत के लिए एहसास है। बाकी वो जो इन सब चीज़ों को कर रहे हैं, कहते हैं ना, सब एक ज़िंदा लाश हैं, या समझो कि मर चुके हैं। वो जो ये सब करते हैं, यानी इस तौर तरीक़ों को लेकर इंसान की परवरिश करते हैं, एक ज़ोर ज़बरदस्ती चलाते हैं, शैतानी रास्ते को फॉलो करते हैं। फॉलो करना क्या होता है?
یہ سب کچھ انسان جو کرتا ہے، یعنی کو آپ شیطان کو سجدہ کر رہے ہیں۔ یہ طریقے خدا کے نہیں ہیں۔ اس نے سدا پیار، محبت، رسپیکٹ، شفقت کا ہی درس دیا ہے۔ تو ہے ہم انسانوں میں وہ چیز؟ اگر نہیں ہے تو کیوں نہیں ہے؟ اس کیوں کا سوال کوئی کرتا ہے، خود سے کرنا ہے، باہر سے نہیں کرنا ہے، خود سے کرنا ہے، کیونکہ ہر انسان کو انفرادی طور پر خود کو ٹھیک کرنا ہے۔ تبھی یہ ظلم والا سسٹم اس معاشرے سے، اس ملک سے، اس سرزمین سے ختم ہوگا، ورنہ ایسے ہی کیا ہوں گی زندگیاں، ضائع جائیں گی۔ بہت کچھ ہو رہا ہے، بہت کچھ، یہ سب ظلم ستم میں آتا ہے۔ کہتے ہیں نا ظالم جابر بادشاہ، تو وہ تو بادشاہت کا دور تھا۔ ابھی اس نظام کو گھر گھر میں کون چلا رہا ہے؟ فوکس کریں سب خود پر۔ اس جابرانہ، اس حکمرانہ سسٹم کو کون چلا رہا ہے؟ میری تو دعا ہے خدا سے، ایسے سسٹم والے لوگوں کو خدا اولاد اب نہ دے۔ کیا بنا رہے ہیں اولادوں کو؟ کیا کر رہے ہیں انسانوں کے ساتھ؟ اولاد کے لیے ترستے ہیں، تڑپتے ہیں، اولاد پیدا کر دیتے ہیں، پھر اس کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ اس کو انسان تھوڑی بننے رہنے دیتے ہیں۔ وہ اولاد کیا بن جاتا ہے؟ اسی سسٹم کا ایک حصہ۔ اور وہ لوگ جن کو خدا نے اولادیں عطا کی ہیں اور وہ اپنے اولادوں کے ساتھ اس طرح کے طور طریقے کرتے ہیں، میری دعا ہے آج خدا سے، خدا ان کے اولادوں کو اس ظلم ستم کا حصہ بننے سے پہلے عزت سے اٹھا لے، کیونکہ ایسے بچوں کے ساتھ زیادتیاں ہوتی ہیں، ہو رہی ہیں، سب دیکھ رہے ہیں، پر بولتا کوئی کچھ نہیں ہے، سب خاموش ہیں۔ بچوں کے ساتھ ہوتا ہے وہ بھی خاموش ہیں، بڑوں کے ساتھ جو ہوتا ہے وہ بھی خاموش ہیں، کسی کو کچھ خبر نہیں ہے، لیکن سب برائی کا، ظلم و ستم کا شکار ہیں۔ میں خدا سے دلی طور پہ دعا کرتی ہوں، اس سرزمین کو اب ایسے انسانوں کی ضرورت نہیں ہے، اس سرزمین کو روشنی پھیلانے والے انسانوں کی ضرورت ہے۔ اجازت نہیں ہے ایسے لوگوں کو اولاد پیدا کرنے کی بھی، اسی لیے پہلے خدا سے اجازت لینی پڑتی ہے، کیا ہم لائق ہیں اولاد پیدا کرنے کے؟ کوئی پوچھتا ہے نہیں، بس پیدا کر رہے ہیں، ضائع کر رہے ہیں، پیدا کر رہے ہیں، ضائع کر رہے ہیں۔ ہر کوئی اندر سے گھٹ رہا ہے، ایموشنل اسٹیبلٹی نہیں ہے، سننے والا کوئی نہیں ہے جہاں کوئی کسی سے اظہار کرے، ہر کسی کا دم اندر سے گھٹتا ہے، سب بیماری کا شکار ہیں، چاہے فزیکلی ہو، چاہے مینٹلی ہو، چاہے ایموشنلی ہو، ہر طرح سے سب بیمار ہیں، کیونکہ وہ سب اس بدنصیب معاشرے کا حصہ ہیں۔ امید ہے میری یہ سچی بات میرے سننے والوں کے دل کو ضرور چھوئے گی، ان کے عقلوں کو ضرور کھولے گی۔ So thank you so much.